अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ़ बज़मी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब AR बज़मी। नाज़रीन, आज मैं इस वक्त प्रेस क्लब के बाहर जो है मौजूद हूं। इस वक्त प्रेस क्लब के बाहर जो ख्वाजा सरा की एक कम्युनिटी है, उनका यहाँ प्रोटेस्ट हो रहा है। ये जो प्रोटेस्ट है, ये इनका उन लोगों के ख़िलाफ़ है जो 8 मार्च को रैली निकालते हैं और उनका जिनका नारा है हमारा जिस्म हमारी मर्ज़ी, लेकिन इन्होंने जो अपना नारा दिया है वो है हमारा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी। आइए इनसे पूछते हैं कि ये क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका क्या मकासद है। जी, सबसे पहले तो आप अपना तारुफ कराएँ कि आप। मेरा नाम सबा गुल है, मैं इंडस होम की प्रेसिडेंट हूँ और ट्रांस अलाइंस की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। मैं ट्रांसजेंडर को लीड कर रही हूँ बगैर के इस्लामाबाद पिंडी को नहीं, पूरे पाकिस्तान को। अच्छा, ये बताएं, ये आप क्यों मुजाहरा इसके ख़िलाफ़ कर रही हैं कि ये जो 8 मार्च को ख़वातीन रैली करती हैं मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, जबकि आपने नया नारा दिया है कि मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी। इसके बारे में आप थोड़ा सा। हम माशरे से तंग होकर, लोग हमें अपसेट नहीं करते, लोग हमें तकलीफ़ देते हैं, लोग हमें हज़रत लूत की कौम समझना शुरू कर दिए। क्यों? आज जो हमारे हाथ में स्लोगो है, जो हमारे पास बैनर हैं, यानी कि उस बैनर को देखें, उसमें कौन सा ऐसा गलत नारा लिखा हुआ है। अब सन 2018 में जो बिल पास हुआ पिछले दिनों में, यानी कि इस्लामी लोगों ने कितना गलत इसको उठाया था, यानी कि मर्द मर्द से शादी करेगा, औरत औरत से शादी करेगी, और हम जिन परस्तियों का बिल पास हो गया। आज यानी कि मैं उस चीज़ को साबित करना चाहती हूँ, अल्लाह ताला की किसी किताब में, कुरान मजीद के अंदर हमारे यानी कि इस तरह की कोई जोड़ियों के हक़ नहीं लिखे हुए। मेरे हुजूर की हदीसों में यानी कि कोई भी ऐसा बयान नहीं लिखा हुआ। जब अल्लाह के कुरान में नहीं है, हदीस मुबारक के अंदर नहीं है, तो मेरे जिस्म में मेरा अख्तियार कौन सा हुआ? हाँ, मेरे जिस्म में सिर्फ मेरे अल्लाह का अख्तियार है। आज मेरा यही मेरे दिल से उठा हुआ मेरा नारा है, ये मेरे बच्चे हैं। अगर कभी हम लाखों रुपए में बिकते हैं, कभी हम टक्कों में बिकते हैं, कभी हमारे जिस्म को ख़रीदने वाले आते हैं, कभी हमारे गुरु हमें ख़रीदने के लिए तैयार हो जाते हैं। क्यों? हम कोई भेड़ नहीं है, कोई बकरी नहीं है, कोई भैंस नहीं है, कोई जानवर नहीं है, कोई खाने पीने वाली सब्ज़ी मिठाई नहीं है, जिसका दिल चाहे उठाए बेचे और अपने बच्चों के ऐशो आराम की ज़िंदगी को बसर करें और हमारी किसी को परवाह ही ना हो। अच्छा मैडम, जो 8 मार्च वाली जो ख़वातीन हैं जो कल रैली निकाल रहे हैं, उनका कहना है कि हम तो आपके हकूक़ के लिए भी बाहर निकले हुए हैं, वो तो आप लोगों के साथ भी इनका जो है यकजहती है। नहीं, बिल्कुल गलत चीज़ है। क्यों हमारे हकूक़ के लिए निकलती हैं? मर्द के अपने हकूक़ हैं, औरत के अपने हकूक़ हैं, ट्रांसजेंडर के अपने हकूक़ हैं। हमें अगर हकूक़ चाहिए होंगे और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से चाहिए, हम किसी औरत से हकूक़ से मुतमईन नहीं हैं। क्यों हमारे लिए निकलते हैं? जब हम खुद हैं, अपनी ज़बान लड़ सकते हैं, वो जंग मेरी है, वो लड़ाई मेरी है, वो हक़ मेरा है, तो मैं अपना हक़ क्यों किसी के मुंह पे ज़बान दे दूं? क्योंकि मेरे अंदर ज़बान नहीं है, मेरे जिस्म के अंदर राइट नहीं है। मेरे राइट किसी मिनिस्ट्री में नहीं है, किसी आर्मी की छावनी में नहीं है, किसी पुलिस की टेबल पे नहीं पड़े। मेरे राइट मेरे अंदर हैं। जब तक मैं खुद अपनी ज़बान नहीं खोलूँगी, मेरा राइट मुझे कोई भी नहीं देगा। तो 8 मार्च के हवाले से आप क्या कहेंगे? कल आप रैली निकालेंगे अपने अलग से या क्या? आई एम सॉरी, हमारा कोई हक नहीं है। अच्छा। 8 मार्च को रैली निकालना, आज ही हम निकले हैं। अच्छा। और आज हम परमन सुकून से अपनी रैली निकाल। अच्छा, आप क्या चाहते हैं? आपको अलग से एक दिन दे दिया जाए? अलग मैंने किया है। अच्छा। मैं किसी से ज़बरदस्ती दिन नहीं मांगती। अगर कश्मीर डे होता है यहाँ लोग आते हैं, 23 मार्च होता है यहाँ आते हैं, हर मजदूर डे होता है यहाँ आते हैं। क्या हम इंसान नहीं? मेरा भी हक है, मेरे ऊपर भी कानून लागू है। मैं उस कानून की तय के मुताबिक यानी कि हर साल 7 मार्च को यहाँ मौजूद हूँ। जी, शुक्रिया बहुत। नाज़रीन, अब आगे चलते हैं और शुक्रा से हम बात करते हैं, तो उनसे भी पूछते हैं वो इसके हवाले से क्या कहेंगे। जी, तो हम एक और शुरा है प्रोटेस्ट की, इनसे पूछते हैं। सबसे पहले आप अपना तारुफ करें। मेरा नाम है मैडम नाया, मैं सबगुल की स्टूडेंट हूँ। अच्छा, ये बताएं, आप ये आज जो दिन एहतजाज कर रही हैं इनके ख़िलाफ़ कि जो लोग ख़वातीन का दिन मना रहे हैं कल 8 मार्च का, और उनका नारा है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, और आप उसके बिल्कुल अपोजिट कर रहे हैं कि मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, इसके हवाले से आप क्या? हम दुनिया को ये बताना चाहती हैं कि हम ट्रांसजेंडर हैं, हम ख्वाजा सरा हैं। जो लेडीज़ हैं उनको तो अल्लाह ने हकूक़ दिए हैं, हमें तो हकूक़ नहीं मिले हुए। जो औरतें कल अपना मार्च कर रही हैं 8 मार्च को, इनको ये नहीं करना चाहिए कि मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी। मैं उन मर्दों को भी कहूँगी जिनकी औरतें बाहर आएंगी, उनको ये आने ना दे। एक मैं ट्रांसजेंडर हूँ, ख्वाजा सरा हूँ। मैं ये बात कहना चाह रही हूँ कि मुझ मर्दों कि आप लोग अपनी औरतों को बाहर भेजते हैं कि आप आके बाहर
یہ کریں کہ عورتیں باہر بیٹھ کے جلسوں میں میڈیا والے کے غیر محرم کے آگے جا کے وہ نعرے لگائیں میرا جسم میری مرضی، یہ غلط بات ہے. پھر اس طرح تو میرا جسم میری مرضی، جو مرضی کرے، وہ جو جس کے ساتھ وہ شادی ہوئی ہے، جو بھی ہے، اس کا شوہر ہے، پھر اس کا مطلب ہے اس کی مرضی ہے، وہ جس مرضی کو بلا سکتی ہے، جس مرضی کو جدھر بھی بھیج سکتی ہے. یہ بتائیں حکومت سے آپ کے کیا مطالبات ہیں؟ حکومت سے ہمارے یہ مطالبات ہے کہ حکومت ہمیں تنگ کرتی ہے. پولیس والے ہم باہر مانگنے جائیں ہمارے پکڑ کے ہم سے پہلے جسم فروشی غلط کرتے ہیں، دوسرے بار پہ ہمارے ساتھ غلط بیانی اور ہمیں مار پیٹ کرتے ہیں، ہم سے پیسے چھین لیتے ہیں. اسلام آباد جس جگہ بھی جائیں ہمارے زیادہ یہ ایشو ہوتا ہے. باقی جو ٹرانسجنڈر پڑی ہوئی ہیں وہ ماشاءاللہ سے جاب بھی کر رہی ہیں، ہم سے اب جاب نہیں ہوتی یا ہمارے سے کوئی پاس نہیں ہے مستقبل، ہم پھر کیا کر سکتے ہیں؟ ہم مانگ ہی سکتی ہیں یا ہم فنکشنز وغیرہ کر سکتے ہیں. آپ کیا چاہتے ہیں آپ کا بھی ایک دن ہونا چاہیے الگ سے ٹرانسجنڈر کا بھی؟ جی ہمیں ہونا چاہیے. ہمارے کیا نام ہے یہ جو بھی اس دنیا میں جو جگہ پہ بھی ہے، چاہے وہ ڈاکٹر کی طرف سے ہے، چاہے وہ پولیس والوں کی طرف سے ہے، چاہے جس طرف سے بھی ہے، شاپنگ کرنے جاؤ جو ہم کوئی چیز خریدیں جائیں ہمیں خواجہ سرا کر کے بلاتے ہیں، ہماری انسلٹ کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے ہمارے ساتھ. شکریہ بہت. جی سب سے پہلے تو آپ اپنا تعارف کرائیں. جی میرا نام نگاہ ہے، ٹرانسجنڈر ہوں، میں سبا گل انڈس ہوم کی ممبر ہوں. اچھا یہ بتائیں یہ جو آج آپ پروٹیسٹ کر رہی ہیں، احتجاج کر رہی ہیں، کل جو ہے 8 مارچ کو خواتین کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، خواتین ریلی نکال رہی ہیں اپنے حقوق کے لیے، جبکہ وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ نہ صرف خواتین بلکہ ٹرانسجنڈر کے حقوق کے لیے بھی وہ نکل رہی ہیں، ان کے حقوق کی بات کر رہی ہیں. لیکن آپ کا جو آج کا احتجاج ہے وہ اس کا یہ مقصد ہے کہ آپ ان کے اگینسٹ ہیں. آپ کہتی نہیں جو میرا جسم میری مرضی نہیں، میرا جسم اللہ کی مرضی. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی میں یہی کہوں گی کہ ہر چیز پہ میرے اللہ جی کا اختیار ہے، ہر جسم پہ، ہر جان پہ، ہر زندگی میں. تو ہمارے جسم پہ بھی اللہ کا اختیار ہے، اس لیے ہمارا جسم اللہ کی مرضی. اور وہ جو کل 8 مارچ نکال رہی ہیں عورتیں، ٹھیک ہر کوئی نکلے اپنے حقوق کے لیے، مرد عورت ٹرانسجنڈر جو بھی ہے، لیکن ایک ادارے میں رہ کے عورت کو حقوق 4 دیواری میں اور چادر میں لینے چاہیے. یہ نہیں کہ سر سے دوپٹہ اتار کے سڑکوں پہ ڈانس کر کے آزادی مانگتی ہیں، حقوق نہیں مانگتی. آپ کا کیا مطالبات ہیں حکومت سے؟ آپ کے جو حقوق ہیں کیا ہیں؟ جی ہم تو تھک گئی ہیں مطالبات کر کے، اپنے ایشوز بتا کے. کوئی ایسا حکمران نہیں آیا کہ ہمارے سنیں، ہمارے طبقے کی سنیں، کیونکہ آئے دن ہمارے ایشو بڑھتے جا رہے ہیں، کم نہیں ہوتے. تو ہماری التجا یہی ہے کہ خدا را اس کمیونٹی پہ بھی نظر ڈالیں، اس طبقے پہ بھی نظر ڈالیں اور ہمارے حقوق اور ہمارے مسئلے پہ بھی نظر ڈالیں. شکریہ بہت. آزادی لے کے رہیں گے، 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 آزادی ذرا زور سے لیں گے، آزادی مسکرا کے لیں گے، آزادی رو کے لیں گے، آزادی بھاگ کے لیں گے، آزادی چھین کے لیں گے، آزادی لے کے رہیں گے، آزادی لے کے رہیں گے، آزادی لے کے رہیں گے. جی آپ پہلے اپنا تعارف کرا دیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام میڈم دیدار فرام اسلام آباد بری امام سرکار سے ہوں، اور آپ نے جو کویشچن کرنا ہے پوچھیں. میں یہ بتائیں کہ یہ جو آج آپ مظاہرہ کر رہی ہیں میرا جسم اللہ کی مرضی، آپ جو ہے اس کے اگینسٹ ہیں. یہ جو 8 مارچ کی خواتین ہیں آپ ان کے ساتھ نہیں منا رہی دن، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جو کہتے ہیں نا میرا جسم میری مرضی، میں اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتی اور نہ میں اس کو قائل کرتی ہوں، کیونکہ میرا جسم اللہ تعالیٰ کی مرضی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں سب کچھ نوازا ہے نا. یہ دیکھو نا کہ انسان پورا مکمل اس دنیا میں آتا ہے، اس کے ہاتھ بھی ہیں، پاؤں بھی ہے، زبان بھی، آنکھیں بھی دی ہیں، سب کچھ دی ہے. اور کیا کسی انسان نے دی ہے؟ نہیں، وہ اللہ کی ذات نے دی ہے. تو پھر کیوں کہتے ہیں جو یہ لوگ کہتے ہیں، عورتیں کہتی ہیں کہ میرا جسم میری مرضی؟ میں ان چیزوں کو اچھا نہیں سمجھتی اور نہ سمجھوں گی، کیونکہ عورتوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے آگے گڑ گڑا کے توبہ کرنی چاہیے. جو ایسی عورتیں ہیں جو کہتی ہیں، میں کسی سب کو برا نہیں میں کہتی، اللہ نہ کرے کہ میری زبان میں خواہ کہ میں سب کو برا کہوں. جو کہتی ہیں نا کہ میرا جسم میری مرضی، اپنی مرضی کے ساتھ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف کوئی چیز بنا سکتا ہے انسان؟ کبھی نہیں بنا سکتا. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ جو پریس کلب کے باہر جو ٹرانسجنڈر ہیں ان کا آج یہ احتجاج ہو رہا ہے. یہ احتجاج یہ اس لیے کر رہی ہیں کہ جو کل 8 مارچ کو یوم خواتین منایا جا رہا ہے، جس میں خواتین ریلی نکالی جا رہی ہے، اور ان کا جو نعرہ ہے کہ میرا جسم میری مرضی، یہ ان کے جو ہیں بالکل اگینسٹ ہیں. ان کے جو شرکاء ہیں جو ٹرانسجنڈر، ان کا کہنا ہے کہ میرا جسم اللہ کی مرضی. یہ
یہ ان کا کہنا ہے کہ میرا جسم اللہ کی مرضی، یہ ان سے ان کا اگینسٹ، ان کے خلاف یہ کر رہی ہیں مظاہرہ. یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے اپنے مسائل ہیں، ہمارے اپنے حقوق ہیں، ہمارا ان خواتین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.